बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आप जितना मर्ज़ी पढ़ लो, डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ, आईटी के एक्सपर्ट बन जाओ या सिविल सर्विस में चले जाओ, जितना भी तरक्की कर लो, जितनी भी बड़ी ओहदे मनसब और इख्तियार पे चले जाओ, मिलाकर तो करनी शादी है। और उस वक्त फिर बहुत दिक्कत होती है अगर आपका इंतखाब सही ना हो। आज हमने दो सवाल चुने हैं, एक लड़की का है और एक लड़के का है। दोनों मज़ेदार हैं और यूँ समझे चीज़ों को परसीव करने में मदद देते हैं। शबाना ये कहती है कि मेरी मंगनी हुई है, मंगेतर बाहर मुल्क में है और वो मुझसे फ़ोन पे बात करते हैं। सर वो मुझसे बहुत वल्गर बातें करते हैं, मुझे अच्छा नहीं लगता। ये दूसरे एहसन साहब हैं, ये बैरून मुल्क हैं और इनकी मंगेतर कराची में है। तो वो कहते हैं सर वो मुझसे इतनी खुली डुली बातें करती है कि मेरे कानों की लौ सुर्ख हो जाती है। अच्छा याद रखिएगा, लड़का हो या लड़की, जिसके अंदर शर्म, हया, लिहाज ज़्यादा होता है उससे ये बातें सुनी नहीं जाती, ज़ाहिर कभी की नहीं होती। यानी जो लिहाज वाला या हया वाला लड़का है, उसके दोस्तों में भी अगर कोई वल्गर गुफ्तगू करने वाला, लोग दोस्तियाँ छोड़ देते हैं, ये याद रखिएगा। मगर ये जो जनरेशन जी है, ये सम टाइम रोमांस के नाम पे, सम टाइम ज़िंदगी की खुशी के नाम पे अपनी हद से बढ़ के बातें करते हैं, यानी जिसमें अपनी लिमिट क्रॉस कर जाते हैं। असूली तौर पे आप दोनों एहसन भी और शबाना आप भी बेटा एक बात याद रखिए, और आपके साथ साथ वो सारी बच्चियाँ और बच्चे जो मंगनी के रडार पे हैं। मंगनी बुनियादी तौर पे एक बयाना है, वादा है, रिश्ता नहीं है, बॉन्डिंग नहीं है, बाइंडिंग भी नहीं है, जब चाहे को तोड़ दे। और होता भी यही है, जितने लड़कियों ने मंगनी में अपनी हद से ज़्यादा अपने आप को पेश कर दिया, हमेशा लुट लुटा के बाद में रोती पाई जाती। इसी तौर पे याद रखिएगा, अगर रोमांस ज़िंदगी का अल्टीमेट हदफ है और आप बहुत नेक हैं, पाकीज़ा आपने ज़िंदगी गुजारी है, कभी आपने किसी गैर को देखा नहीं है, उसको सोचा नहीं है, यू आर लॉयल पर्सन, तो तब भी आपको ये इस्तेहकाक या हक नहीं बनता कि आप उससे पहले ही, निकाह से पहले, शादी की रुखसती से पहले अब वो बातें करना शुरू कर दें जिनका ताल्लुक़ उस वक्त से है जो भी आया ही नहीं है। जितनी लड़कियां ये करती हैं लड़के की खुशी के लिए, यानी अभी लॉन्ग मैसेजेस, कॉल्स, वीडियो कॉल्स, लाइव कॉल्स, लेट नाइट कॉल्स, इन सब की अपनी अपनी कीमतें हैं। शाखसाना ये ज़िंदगी का आपको भुगतना पड़ता है। और अगले बंदे को आप कैसे कहोगे कि मेरे बारे में जजमेंटल ना हो? ही और शी मस्ट बी जजमेंटल। वो सोचेगा कि ना कभी इनसे मेरी दोस्ती रही, ना ताल्लुक़ रहा, अभी ताल्लुक़ बन रहा है और ये लिहाज भी नहीं कर रहे। इन्हें इतनी जल्दी है कि वो बातें कर रहे हैं जो वल्गैरिटी के ज़ुमरे में आती हैं। अगर ये बच्ची फील कर रही है या बच्चा फील कर रहा है, तो इसका मतलब है नो, ही और शी वुड नेवर पे रिस्पेक्ट एंड रिगार्ड टू यू। चूँकि आपने उस मान और मर्यादा को, अब आप में से कुछ लोग कहेंगे क्या फ़र्क पड़ता है? बेटा बहुत फ़र्क पड़ता है। जैसे आप खुली इस्तेमाल शुदा बोतल इस्तेमाल नहीं कर सकते, हमेशा आपको बंद चाहिए, नया चाहिए। तो रिश्ते में भी ताज़गी। अब ये सोचें, इस तरह के मामलात करने के बाद जब पहली शब आप एक दूसरे से मिलेंगे तो ना उसमें खुशी होगी, ना इसरार होगा, ना शर्माना होगा। दोनों इवन नज़रें भी एक दूसरे का ऐसे ही होंगी जैसे आप उठ के आ गए हों और बात कर रहे हों। वो जो शादी की खुशी और लज्जत और इनाम का सा कैफियत होती है, उससे भी महरूम रहेंगे। तो लड़कों को भी और लड़कियों को भी इन सारे तजर्बों और मुशाहिदों के बाद जो मेरी गुजारिश है वो ये कि बेटा मंगनी के बाद बहुत लंबी बातें ना किया करें, जो हमेशा आपके ख़िलाफ़ जाती हैं। मंगनियाँ टूटती भी इसी कॉलों की वजह से हैं। जो पुराने माँ बाप थे वो समझदार थे, हल्की फुल्की बात की इजाज़त दे देते थे, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आधी आधी रात, पूरी पूरी रात आप बैठे
اپنے منگیتر سے. ایون بہن بھائیوں کا بھی حیا لحاظ نہیں ہوتا. بہنیں ساتھ لیٹی ہوتی ہیں, سوئی ہوتی ہیں, اور آپ باتیں کیے جا رہی ہو, اور پھر ان میں سے باتیں اپنی حد سے باہر نکل جاتی ہیں. یہ آپ کے فیتھ سے, آپ کی ویلیوز سے, ایون آپ کی خاندانی جو مان مریادہ ہے اس سے بھی ٹکراتی ہیں. تو جو چیز ایسی ہو اس سے احتیاط کرنی چاہیے. یہ رشتے چل نہیں پاتے چونکہ آپ اس رشتے کو کرنے پہ, نبھانے پہ اپنے آپ کو تیار بھی نہیں پاتے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ میں بائنڈنگ یا بانڈنگ کیوں کروں جس پہ مجھے دل بھی نہیں مان رہا. چونکہ کمزور کریکٹر, کمزور سیرت, اس کو اگر میں آپ کو آسان زبان میں سمجھاؤں تو کہتے ہیں کہ جو پہلوانوں میں ڈنڈی پٹی, جس کا وہ جو پہنتے تھے, کیا اسے چڈی نہیں ہوتی, لنگوٹ, جو لنگوٹ کا کمزور ہو وہ کریکٹر کا کمزور ہوتا ہے. اچھا, لنگوٹ کا کمزور ہونے سے پہلے یہ تھوڑی ہوتا کہ لنگوٹ ڈھیلا ہوگا. یہ سمبولک ہوتا ہے کہ اسے اپنی آنکھوں پہ, اسے اپنے ارادوں پہ, اسے اپنی باتوں پہ کنٹرول نہیں ہے. سپورٹس مین عام طور پہ اپنے مضبوط ہوتے ہیں کریکٹر کے. اچھا, جتنے سپورٹس مین ولگر باتوں میں جائیں گے, ولگر ایکٹیویٹی میں جائیں گے, تو ان کی صحت اور سپورٹس دونوں ماری جاتی ہے. تو عام خاندانوں کی جو بچیاں اور بچے ہیں, بیٹا تھوڑا صبر کر لیا کرو, اتنی ہے تو پھر لمبا منگنی نہ چلائیں, جلدی شادی کر لیں, لیکن یہ حرکتیں مت کیجیے. سر جی, شوہر بیوی سے چھپ کر اپنی بہنوں کی مالی مدد کرے اور بیوی سے جھوٹ بولے تو بیوی کو کیا کرنا چاہیے؟ بیٹا بیوی کو عقل کرنی چاہیے, بیوی کو سوچنا چاہیے کہ وہ اپنے میاں کی دوست نہیں بن پا رہی, وہ میاں کی پارٹنر نہیں بن پا رہی, وہ میاں کے لائف کا حصہ نہیں بن پا رہی, یا وہ اپنی حد سے نکل کے بولتی ہے اور میاں کو ہرٹ کرتی ہے. میاں نے اپنی بہن بھائیوں کی مدد کرنی ہی کرنی ہے, کیوں نہ کرے. یعنی آپ کو انوکھی ہیں, اس کی زندگی میں آ گئے ہو, تو کیا اس کے ماضی, حال, مستقبل پہ آپ کو پہرا ڈال کے بیٹھ جاؤ گے؟ مرد اللہ نے پیدا کیا رشتوں کے ساتھ, مرد پیدا کیا اپنی پرائورٹی اور رسپانسبلٹی کے ساتھ, اس نے کرنا ہی کرنا ہے. بعض گھروں میں مرد نہیں ہوتے, تو کیا بیٹیاں اپنے ماں باپ کو, اپنے بہن بھائیوں کو افورڈ بھی کرتی ہیں, ذمہ داری بھی لیتی ہیں, پالتی بھی ہیں, قربانیاں بھی دیتی ہیں. میرے بچے اپنے ایٹیٹیوڈ کو بدلو, اپنے نقطہ نگاہ کو بدلو, اور اپنے میاں سے اتنی محبت کرو, اتنی قربت ہو کہ میاں اپنی بہنوں کو آپ کے ہاتھ سے دلوائے. یہ میں نے بہت سے لوگ دیکھے کہ ان کی اتنی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ میاں اپنی بیوی کو شادی بیاہ پہ تحفے دینے ہوں, عید شبرات پہ تحفے دینے ہوں, تو اپنی وہ بیویوں سے کہتے ہیں کہ جب بھی لین دین کا موقع ہوگا تو وہ خود نہیں دیں گے بیوی کے ہاتھ سے. تو اس سے اس رشتے کی اہمیت بھی بن جاتی ہے, اس کی عزت بھی بن جاتی ہے, خود آپ کی ٹور ٹپا بھی وہ بھی ہو جاتا ہے, ذمہ داری بھی پوری ہو جاتی ہے. تو ایسی لڑکیاں وہ جو اس بات پہ چیخم دھاڑم کرتی ہیں کہ ہائے بھائی کو کیوں دے دیا. پچھلے دنوں میں ہم نے ایک موٹر سائیکل والا بھی سوال لیا تھا, اور ان کو بھی ہے. بہنوں کا میکا اور پیکا ان کے بھائی ہوتے ہیں, ماں باپ ہوں تب بھی, ماں باپ نہ ہوں تب بھی, دونوں صورتوں میں بھائیوں نے ہیلپ کرنی ہوتی ہے. چھوٹے بہن بھائیوں کو پالنا بھی ہوتا ہے, پڑھانا بھی ہوتا ہے, یہ ذمہ داری ہے ان کی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.